بشير معاوي. Class 10, subject political science, chapter number 2, federalism. टॉपिक है बेटा हमारा लैंग्वेज पॉलिसी, यानी जुबानों की मंसूबा बंदी किस तरह की गई हिंदुस्तान में, क्योंकि हिंदुस्तान मल्टीलिंगुअल कंट्री है, इसमें बहुत सारी ज़ुबानें बोली जाती हैं। इन ज़ुबानों को किस तरह हिंदुस्तान में लागू किया गया। व्हाट इज़ द लैंग्वेज पॉलिसी ऑफ इंडिया, ये आपका क्वेश्चन है। इन इंडिया देयर आर 22 ऑफिशियल लैंग्वेज लाइक हिंदी, तमिल, तेलुगु एंड बंगाली एटसेट्रा। हिंदुस्तान में बेटे 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस, ऑफिशियल मीन्स सरकारी जुबान, लाइक हिंदी, तमिल, तेलुगु एंड बंगाली एटसेट्रा। एम क्या है इनका? एम ये है प्रमोट नेशनल यूनिटी, प्रमोट नेशनल यूनिटी, यानी हम बढ़ावा देंगे कौमी यकजहती को पूरे मुल्क में। रेस्पेक्ट लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी, और जो हिंदुस्तान में बहुत सारी जुबानें अपनाई जाती है, बोली जाती है, उनका रेस्पेक्ट करना, उनकी इज्जत अफजाई करना। दूसरा पॉइंट हिंदी, हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ यूनियन एंड सेंट्रल गवर्नमेंट एज आर्टिकल नंबर 343 में करार दिया गया। यानी जो हिंदी है ये ऑफिशियल लैंग्वेज हमारे मुल्क की है, स्पेशली मरकज की, और उसके लिए आईन में आर्टिकल 343 के तहत इसको ऑफिशियल लैंग्वेज करार दिया गया। दूसरी इंग्लिश इसको साथ मुआविन जबान, ऑफिशियल लैंग्वेज फॉर कम्युनिकेशन बिटवीन स्टेट्स रखा गया, यानी इंग्लिश भी इसके साथ मुआविन रखी गई। मसलन हिंदुस्तान में बहुत सारी स्टेट्स ऐसे हैं जिनमें हिंदी नहीं बोला जाता है, तो उनकी कम्युनिकेशन के लिए, उनके साथ तालमेल रखने के लिए उन्होंने इसके साथ इंग्लिश भी रखा। जहां हिंदी है वहां हिंदी में डॉक्यूमेंट जाता है मरकज से, और जहां अंग्रेजी है वहां अंग्रेजी में चला जाता है। अब की फीचर्स ऑफ लैंग्वेज पॉलिसी, अब लैंग्वेज पॉलिसी की, जुबान दहानी की पॉलिसी बंदी की अहम नुकात क्या है। 3 लैंग्वेज फार्मूला, यानी 3 लैंग्वेज फार्मूला, 3 जुबानें। मसलन हिंदी स्पीकिंग स्टेटस में हिंदुस्तान ने क्या किया, मरकज ने क्या किया, हिंदी इंग्लिश वन मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज, यानी हिंदी इंग्लिश को एक मॉडर्न लैंग्वेज, हिंदी के साथ उन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज भी साथ रखी। नॉन हिंदी स्टेटस में क्या हुआ, रीजनल लैंग्वेज हिंदी इंग्लिश। जहां हिंदी नहीं बोली जाती है उनको बोलते हैं नॉन हिंदी स्टेटस, जहां हिंदी नहीं बोली जाती उनको जो रीजनल लैंग्वेज, उनको इलाकाई जबान जो वहां बोली जाती है, उसके साथ हिंदी भी और इंग्लिश भी उन्होंने रखा। बताइए समझ। एम वजह क्या है, मकसद क्या है? मकसद ये है प्रमोट नेशनल इंटीग्रेशन, ताकि हम प्रमोट करें कौमी यकजहती को, कौमी यकजहती को हम प्रमोट करें, प्लस लिंग्विस्टिक हार्मनी, और जुबानों को भी हम यकसान समझें। कोई जुबान किसी जुबान से ज्यादा ऊंची नहीं है, किसी की जुबान सबसे बढ़िया जुबान नहीं है। दूसरा पॉइंट प्रोटेक्शन ऑफ माइनॉरिटी लैंग्वेजेस, और कुछ इलाके, कुछ लोग छोटी जुबानें बोलते हैं, यानी वो जुबानें ज्यादा मुल्क में नहीं चलती है। मसलन शीना है, सरखेली है, पंजाबी है, पहाड़ी है, गुजरी है, हमारी कश्मीरी लैंग्वेज, ये पूरे मुल्क में नहीं बोली जाती है। तो उसके लिए क्या, इन आर्टिकल
29-30 میں یہ لکھا گیا سیف گارڈ رائٹس آف لنگوسٹک مائنارٹیز، جو ایسی لینگویجز ہے جو مائنارٹیز میں ہے ان کے لیے بھی سیفٹی رکھی گئی آرٹیکل 29 اور 30 میں. لائک ایز اردو ان جموں اینڈ کشمیر، مثلا اردو کہاں چلتا ہے، رائج ہے جموں اور کشمیر میں، پنجابی ان پنجاب. اسی طرح تیسرا پوائنٹ ہے لینگویج ان ایجوکیشن. اب لینگویج کون ہم تعلیم میں رکھیں گے، اس کے لیے آرٹیکل 350A A state must promote primary education in mother tongue. یعنی 350A کے قانون میں آئین نے ہمیں یہ رائٹ دیا ہے کہ ہر ایک سٹیٹ اپنی مدر ٹنگ میں پرائمری ایجوکیشن دے سکتا ہے. مثلا ایگزامپل میں بتاؤں گا آپ کو، تامل ناڈو، تامل ایز میڈیم آف انسٹرکشن، وہاں تامل ناڈو میں تامل زبان میں ایجوکیشن فراہم کی جاتی ہے، ایجوکیشن دی جاتی ہے. اسی طرح آفیشیل لینگویج ایکٹ 1963 اینڈ 1967. پھر جو لینگویج ایکٹ 1963 اور 1967 اس میں کیا لکھا؟ ان 1963 ایکٹ ہندی آفیشیل لینگویج ود انگلش ایز ایسوسیٹ. 1963 کے ایکٹ میں ہندی کو پورے ملک میں آفیشیل لینگویج قرار دیا گیا اور اس کے ساتھ معاون زبان انگلش بھی رکھا گیا. پھر دوسرا پوائنٹ 1967 تو ایکٹ میں امینڈمنٹس ترمیم کی گئی، امینڈمنٹس لائے گئے، الاؤڈ یوز آف انگلش فار آفیشیل پرپز. اس میں باقاعدہ پورے ملک میں اجازت دیا گیا کہ آپ انگریزی کو بھی آفیشیل لینگویج میں استعمال کر سکتے ہیں، لا سکتے، بنا سکتے ہیں. پھر کچھ چیلنجز آئی، چیلنج ان لینگویج پالیسی. کچھ رکاوٹیں آئی زبان دانی کے منصوبوں میں، مثلا ہندی ورسز ریجنل لینگویجز، ہندی بمقابلہ علاقائی زبان آئی. تامل ناڈو اینڈ کرناٹکا اپوزٹ ہندی امپوزیشن. تامل ناڈو میں یا کرناٹکا اسٹیٹ انہوں نے ٹوٹلی اپوزیشن کی کہ ہم ہندی کو لاگو نہیں کریں گے. کیوں؟ ڈیمانڈ آئی فار کلاسیکل لینگویج اسٹیٹس. انہوں نے کہا کہ پرانی جو قدیم زبانیں ہیں ان کو لاؤ، مثلا تامل ہے، تیلگو ہے، سنسکرت ہے، جو بہت بڑی زبانیں ہیں، تاریخی زبانیں ہیں. پھر ان کی ڈیمانڈ بڑھ گئی. لینگویج بیسڈ اسٹیٹس بھی کچھ بنائے گئے. آندھرا پردیش ہے، مہاراشٹر ہے یا پنجاب، لنگوسٹک ریکگنائزیشن اسٹیٹس ان کو زبانوں پر بنایا گیا. امپورٹنس آف لینگویج پالیسی کیا ہے؟ اب مسئلہ ہے اس کی کیا ضرورت پڑی، اس کی کیا اہمیت ہے. امپورٹنس آف لینگویج پالیسی پروموٹس یونٹی ان ڈائیورسٹی، یعنی ہمیں اتفاق کو ملک کی سالمیت کے لیے ضروری رکھنا ہے. ہیلپ اس ریسپیکٹ ریجنل آئیڈینٹیز، جو علاقائی آئیڈینٹیز ہے، زبان ہے، ان کا ریسپیکٹ کرنا ہے. ایمرجز ملٹیپل لنگویزم اور انکروجز، ہمیں تقویت دینی ہے جہاں جہاں ہمارے ہندوستان میں بہت ساری زبانیں بولی جاتی ہیں. ہیلپ اس بریج کمیونیکیشن گیپس، تاکہ ان سے جو دراڑ بنی ہے کمیونیکیشن کی ان کو ختم کرنا ہے. پروٹیکٹ مائنارٹی لینگویجز، اور جو چھوٹی زبانیں ہیں جو پورے ملک میں نہیں بولی جاتی ہیں ان کی پروٹیکشن دینی ہے. انشورس انکلوژن، اور یقین دہانی کی انہوں نے کہ ان کو بھی ہم انکلوڈ کریں. اس کے بعد ایگزامپل آف لینگویج پالیسی ان انڈیا. لینگویج پالیسی کی کچھ مثالیں ہندوستان میں ہیں. ایجوکیشن 1965 جو احتجاج ہوا 1965 میں، کیا ہوا؟ 3 لینگویج فارمولا ناٹ فلی امپلیمنٹڈ. جو سینٹرل گورنمنٹ نے، یونین گورنمنٹ نے 3 لینگویج فارمولا دیا تھا، یعنی ہندی،
इंग्लिश प्लस रीजनल लैंग्वेज ये इम्प्लीमेंट नहीं हुई, तो उसको क्या उन्होंने किया, अपोजिशन की। कश्मीर के लिए उर्दू ऑफिशियल लैंग्वेज विद इंग्लिश, इंग्लिश के साथ उर्दू ऑफिशियल लैंग्वेज भी बनी। पंजाब के लिए गुरमुखी स्क्रिप्ट ऑफिशियल लैंग्वेज है। इसी तरह नॉर्थ ईस्ट मल्टीपल लैंग्वेजेस लाइक, ये नॉर्थ ईस्ट के लिए है मल्टीपल लैंग्वेजेस लाइक बोडो, असामीज एंड बंगाली एटसेट्रा। ये आज हमने पढ़ा बेटे कि पॉलिटिकल साइंस में लैंग्वेज पॉलिसी क्या है, एजुकेशन के लिए इनको क्यों इतनी अहमियत है, ज़रूरी है। इसलिए हर एक स्टेट में मदर टंग बहुत ज़रूरी है, लाजमी है। और जो ये NEP 2020 नई पॉलिसी आई है, न्यू पॉलिसी जो आई है, उसमें भी जोर दिया गया, प्रेफरेंस दे दी गई है कि एजुकेशन मदर टंग में ही देना ज़रूरी है। तो मुझे उम्मीद है कि आज का ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से समझ आया होगा। तो घर जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट्स भी लिखना। इसी के साथ मैं आपसे रुखसत लेता हूँ। खुदा हाफिज़।